अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं, कहते हैं। जो कि मास्टर आमिर बात कर रहा हूँ। ये एम्ब्रॉयडरी मशीन है, इसको कढ़ाई मशीन भी बोलते हैं और बर्थ वाली बोलते हैं। ये तकरीबन इंडियन मशीन है, कुछ हद के हिसाब से सही है। तकरीबन ये चलती है पाकिस्तान के हवाले से। तो इसकी मैं सेटिंग बताऊँगा। इसकी जो टाइमिंग होती है ना, वो होती है, इसको हम बोलते हैं सुई की टाइमिंग। जिस तरह ये देखो, ये ज़ीरो तो सही चल रही है। जैसे मैं इसमें ना ये डिग्री दूंगा, थोड़ा बढ़ाऊंगा, तो आप इधर देखें, सुई को फोकस करें, सुई को। ये देखो, ये टाइमिंग गलत है। ये इस तरह कर रही है, मेरी उंगली देखें मेरे, ये इस तरह कर रही है, ऐसे करके ऐसे जा रही है, ऐसे करके ऐसे जा रही है। इसको करना चाहिए ऐसे उठना है, फिर ऐसे करके ऐसे जाना है, ऐसे करके ऐसे उठना है, फिर ऐसे करके ऐसे जाना है। इसकी असल सेटिंग ये होती है। अब ये देखें, सुई को फोकस करें, ये देखो। अगर हम इसमें पेपर रखेंगे तो पेपर को डैमेज करेगी। ठीक है, ये पेपर है। शुक्र गोरोडे चला है, गोरोडे से हला है, मशीन करा है। इस तरह नहीं हो रही, इस तरह मशीन चलेगी ही नहीं। बस अभी देखें आप, इसमें आपको बिल्कुल क्लियर समझ में आ रहा है। ठीक है, इसकी सेटिंग कहाँ से होती है? इसकी यहाँ से सेटिंग होती है। नहीं बता शुक्र। अब स्टॉप कर रहे हैं 2 मिनट के लिए, कोई कस्टमर आया, उससे बात करेंगे, फिर हम इसको यहाँ ही स्टार्ट करेंगे। अच्छा, तो हमने स्टॉप किया था, कस्टमर आया था, उसलिए वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं। तो सेटिंग कहाँ से होती है? इसके अंदर एक गिरारी होती है, 2 गिरारी होती है। हम अगर खोल के आपको ये चीज़ खोल के बता सकते हैं, पर ये इससे आसान तरीका ये है कि इसके अंदर आप स्क्रू ड्राइवर डालें। ठीक है, इसका एक स्क्रू ढीला करें, एक टाइट छोड़ दें, और नॉर्मल टाइट छोड़ दें। इतना छोड़ना है कि आपको स्क्रू ड्राइवर से गिरारी घूमनी चाहिए। ठीक है, अब ये चीज़ है। अब इसको मैं किधर भी घुमाऊँ, इसकी कोई जगह नहीं होता। अब इस पर मैंने स्क्रू ड्राइवर फंसाया हुआ है, ये जगह पे स्क्रू ड्राइवर है। इसकी गिरारी के अंदर एक नट है, वो आप देख रहे हो, ये आप क्लियर नज़र आ रहा है। अब इसको मैं पीछे की तरफ घुमाऊँ या आगे की तरफ घुमाऊँ, थोड़ा घुमा के फिर चलाना है, थोड़ा घुमा के फिर चलाना है, थोड़ा घुमा के फिर चलाना है। जिधर आपको लगे कि बेहतर है, इधर सेटिंग बिल्कुल परफेक्ट होगी, उसको उधर छोड़ना है। गिरारी हल्का थोड़ी सी लूज भी रखी है मैंने, फिर मैं चेक करूँगा। थोड़ा है, थोड़ा बेहतर हुआ है, पर थोड़ा फिर भी है। पकड़े इसमें, ये पहले वाला निशान दे रहे हो आप, देख रहे हो? अभी नया लगाएंगे। पहले पूरा डैमेज करेगी, अभी थोड़ा बीच में गैप दे रही है, थोड़ा और भी सेटिंग करूँगा। वो सेटिंग आपकी इधर से करनी पड़ेगी, थोड़ा घुमाना पड़ेगा। एक दफ़ा में नहीं, 2 दफ़ा में नहीं, 3 दफ़ा में ये होगा इधर से। ठीक है, अभी थोड़ा और बाकी है, देखो थोड़ा मैंने घुमाया। अब ये सेटिंग देख रहे हो, थोड़ा सा और ऐसे गुजर रही है। अभी बीच में गैप, पहले की सेटिंग ये देखो, फिर ये, फिर ये, फिर ये 3 सेटिंग सिर्फ इसी से हिलाने से होती है। अगर ये चीज़ आपकी आउट है ना, आप सुबह से लेकर शाम तक मशीन बनाओगे, नहीं बनेगी। ये चीज़ लाजिम है। बेशक आप शटल नया डाल दियो, हर चीज़ नया डाल दियो। थोड़ा और घुमाएंगे इसको, पीछे करो, आगे करो, कोई मसला नहीं है। जिधर इसकी सही चले सेटिंग, इसकी कोई जगह नहीं है। ये जा फिर कोई तेई भी बोलो लेस मत रखे। हाँ, थोड़ा और लेके पंजन दे रख, पंजन दे। अभी देखें भाई, ये टाका निकला इधर से, ये इधर चला गया, ये टाका निकला इधर से, ये इधर चला गया। ये सेटिंग हो गई। ये चीज़ मेन चीज़ होती है, और कितनी प्यार से और आसानी से हो गई। कोई चीज़ होती है प्यार से करनी पड़ती है। अब ये देख, कोई डैमेज वगैरह नहीं करा। ये पहले थी, इसके बाद ये थी, इसके बाद ये थी, अब ये है।
ایک اور طریقہ بتاؤں گا چیک کرنے کا. یہ تو ہو گیا. اب اس کا سینٹر ہوتا ہے وہ بھی دکھاؤں گا آپ کو, وہ اس میں دکھاؤں گا. یہ لگا دیا ادھر میں نے, ٹھیک ہے. دوسرا یہ لگا دیا لیفٹ اور رائٹ. اب اس کو چھوڑ دو, زیرو پہ کھڑا کرو. زیرو پہ, بالکل زیرو پہ کھڑا کرنا ہے. پھر یہ زیرو پہ آ گیا. یہ لیفٹ یا رائٹ ہے, ہونا ایسا چاہیے کہ یہ دونوں کے لیفٹ رائٹ میں بیچ میں جو زیرو ہے نا وہ نیچے گرنا چاہیے سینٹر پہ, بالکل سینٹر پہ. یہ تھوڑا سا فرق ہے, محسوس نہیں ہو رہا ہے, پر یہ تھوڑا سوئی ادھر گرے گی. وہ کہاں سے ہوگی وہ بھی سیٹنگ اسی ویڈیو میں بتا دیتا ہوں. اس کے اندر یہ نیٹ ہوتا ہے. یہ نیٹ ہو گیا ادھر. ابھی یہ دیکھو میں نے اس پہ پھنسایا ہوا ہے, اس میں اندر کیم ٹائپ ہوتا ہے. ابھی ادھر بھی جا رہا ہے, یہ دیکھو ابھی گھمانے سے میرا گھوم رہا ہے. لیڈل بار تھوڑا سا یہ آگے پیچھے ہو رہا ہے, یہ گھما رہا ہوں اسکول کے ساتھ گھوم رہا ہے. ابھی میں کیونکہ اندازہ نہیں لگا سکتا, تھوڑا سا ٹائٹ کر کے پھر یہ ہلکا سا اندر بڑا ٹائٹ کروں گا, ٹھیک ہے. پھر اس کا سینٹر چیک کروں گا. بتے کر پنجن طرح کس پنجن, ہاں صحیح ہے. چلیے ابھی دیکھیں یہ نزدیک ہو گیا, رائٹ سائڈ والا نزدیک ہو گیا, لیفٹ والے میں گیپ آ گیا. پھر ابھی میرے کو یہ چیز یاد رہے گی کہ کون سی کس کو آگے کرنا ہے. ابھی ہلکا سا سوئی کو باہر کروں گا لیفٹ سائڈ میں, میرا سوئی پہ فوکس کروں گا. میں ادھر کیا, تھوڑا سا آگے کیا, یہ دیکھیں پھر پنجن ہاں یہ ہو گیا. چلے ابھی دیکھیں آپ, یہ نزدیک. موبائل بند ہو گیا کیونکہ یہ ادھر ہیٹ بہت ہوتی ہے. ہیٹ جب ہوتی ہے تو موبائل کی کیمرہ ہی بند ہو جاتی ہے, تو گرماش کی موسم کی. اب یہ دیکھو سیٹنگ ہماری پرفیکٹ ہوگی. میں نے زیگزی بھی بتا دیا, اس کا سینٹر بھی بتا دیا. اگر یہ چیز کر کے پھر آپ کی شٹل کی ٹائمنگ کرنی پڑے گی. ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ چیز آؤٹ ہو شٹل کی ٹائمنگ کرو گے تو کبھی بھی صحیح نہیں چلے گی, کپڑے کو ڈیمیج کریں گی, جو چلانے والے کو مزہ نہیں دے گی. ابھی ہم کو کرنا ہے کیا ہے, جو ہم نے نیٹ ڈیلے کیے تھے نا وہ اس کو ٹائٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ نیٹ ہو گیا. اس کو گرا رہی ہوتی, اس کو اندر نہیں کرنا, بس جدھر یہ چلے نا سموتھ مشین فری چلے ادھر ہی کر رہے ہیں. اس کی جگہ کوئی نہیں ہوتا, گھمانا ہے جدھر آپ کی مشین صحیح چلے نا اس کو ادھر ہی چھوڑ دو, ٹھیک ہے. یہ بھی ہو گیا. ابھی یہ نیٹ ہو گیا, ادھر سے ہول ہوتا ہے. یہ جو لیفٹ رائٹ کر رہا تھا لیڈل, یہ بھی ہو گیا. اگر زیادہ آؤٹ ہو نا تو یہ چیز بتا رہا ہوں آپ کو, اگر زیادہ آؤٹ ہو نا تو اس کے اوپر لگتا ہے پیشکش اسکرو ڈرائیور. تقریباً یہ بہت کم ہوتا ہے. یہ بھی سیٹنگ بتا رہا ہوں آپ کو, کیونکہ بتانا ہے تو صحیح طریقے سے بتانا ہے. یہ اس میں نٹ ہوتا ہے, جب آپ کھولو گے تو یہ پن ہوتا ہے, اس سے آپ کی لیڈل بار لیفٹ رائٹ ہوگی, اس سے بھی ہوتی ہے. پر تقریباً ایسے سیٹ ہو جائے تو اچھا ہے, نہیں ہو تو پھر ایسے بھی کرنی پڑتی ہے. یہ چیز یاد رکھیں, ٹھیک ہے دوستو. یہ ہم نے آپ کی یہ مشین کی ایمبرائڈری وغیرہ کی سیٹنگ وغیرہ پورا بتا دیا ہے. اس کی جو سیکھا کرنے کا ایک طریقہ ہوتا ہے وہ پرفیکٹ بتا دیا. سینٹر بھی بتا دیا, شٹل کی ٹائمنگ بتا دیا. باقی تقریباً اس میں یہ چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے. بس جب زیرو پہ ہو نا سوئی ایک جگہ پہ چلنی چاہیے. اگر کوئی یہ ہے کہ اس کی سیٹنگ اٹھا لیتا ہے ادھر نیچے سے, ادھر اٹھی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے وہ زیرو نہیں چلے گی, یہ زیرو نہیں چلے گی, یہ زیرو نہیں ہے. جب یہ بالکل ادھر سے آزاد ہونا چاہیے. اگر آپ سیٹ کر رہے ہو نا تو اس میں تھوڑا سا گیپ ہونا چاہیے, تو پھر آپ کی زیرو سے ہی کام کرے گی, ٹھیک ہے دوستو. اوکے جی, اللہ حافظ, دعا میں یاد رکھیں.